नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान आयत नंबर 78। लफ्ज़ी तर्जुमा। व इन्ना और बेशक मिनहुम इन्हीं में से ला फ़रीक़न एक गिरोह है, यलवूना जो मरोड़ते हैं अलसिनातहुम अपनी ज़बानों को, बिल किताब भी किताब से, लितहसबूहु ताकि तुम समझो उसको, मिनल किताब भी किताब में से, वमा और नहीं हुआ वो मिनल किताब भी किताब में से, व यकूलूना और वो कहते हैं हुआ वो मिन इंदिल्लाहि अल्लाह के यहाँ से है, वमा और नहीं हुआ वो मिन इंदिल्लाहि अल्लाह के यहाँ से, व यकूलूना और वो कहते हैं अलल्लाहि अल्लाह पर काज़िबा झूठ, व हुम और वो यालमून और वो जानते भी हैं। फरमाया बेशक इनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो किताब पढ़ने के साथ अपनी ज़बानें मरोड़ते हैं ताकि तुम इसे किताब में से समझो, हालांकि वो किताब में से नहीं, और कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, हालांकि वो अल्लाह की तरफ से नहीं, और अल्लाह पर झूठ कहते हैं हालांकि वो जानते हैं। ये यहूद के इन लोगों का तज़किरा है जिन्होंने किताब इलाही तो रात में ना सिर्फ तहरीफ और तब्दीली की बल्कि दो जुर्म और भी किए कि एक तो ज़बान को मरोड़ कर किताब के अल्फाज पढ़ते जिससे अवाम को खिलाफ वाक़या तासर देने में वो कामयाब रहते, और दूसरे वो अपनी खुद साख्ता बातों को मिन इंदल्लाह बावर कराते हालांकि वह मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह नहीं है, और गर्ज़ वह हक़ को बातिल के साथ गलत मलत कर दिया करते थे। अल्लाह ताला ने अहले किताब को इस कबी हरकत से बाज रहने की नसीहत करते हुए इरशाद फरमाया सूरत बकरा में, और हक़ को बातिल के साथ गलत मलत ना करो और ना हक़ को छुपाओ जबकि तुम जानते हो। और फरमाया सूरत आल इमरान में, ए अहले किताब तुम क्यों हक़ को बातिल से गलत मलत करते हो और हक़ को छुपाते हो हालांकि तुम जानते भी हो। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हा आयत युहर्रिफून अल कालिमा अम मवाज़िही यानी सूरह निसा की आयत है, इसका मानी बयान करते हुए कहते हैं कि वो लफ्ज़ों को अपनी जगह से हटा देते हैं क्योंकि अल्लाह ताला की किताब में से कोई लफ्ज़ बिल्कुल निकाल डालना ये किसी से नहीं हो सकता मगर इसमें तारीफ़ करते हैं, यानी ऐसे मानी बयान करते हैं जो उसके असल मानी नहीं है। अफसोस के उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी बहुत से लोग इसी राह पर चल पड़े हैं और वो अपने दुनियावी अगराज या मजहबी फ़िरका परस्ती की वजह से कुरान करीम के साथ ये मामला करते हैं, क्योंकि सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ज़रूर ही अपने से पहले लोगों के पीछे चल पड़ोगे जिस तरह बालछत बालछत के बराबर और हाथ हाथ के बराबर होता है, यहाँ तक कि अगर वो किसी ज़ब यानी सांडे के बिल में जा घुसे हों तो तुम भी इनके पीछे जाओगे। पूछा गया, या रसूल अल्लाह, इससे यहूद नसारा मुराद हैं? फरमाया, फिर और कौन है? यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बता दिया कि तुम ज़रूर ही वो अमल करोगे कि जो पहले लोग किया करते थे, और पहले लोगों से मुराद यहूद और नसारा हैं। जैसे फरमाया कि जैसे बालछत बालछत के बराबर और हाथ हाथ के बराबर होता है। तो देखा जाए तो आज बिल्कुल सेम जो आयात हम उनके बारे में यहूद और नसारा के बारे में पढ़ते हैं तो हमें अपने इर्द गिर्द भी यही मामला जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। इससे हमें डरने की ज़रूरत है और उससे कम से कम ख़ुद को बचाने की ज़रूरत है। कम से कम आप ख़ुद अपनी हिफाजत कर लें
تو انشاءاللہ ارد گرد اللہ تعالیٰ خود ہی سنوار دیں گے آپ کے لیے۔ آیت نمبر 79، ماں کانا نہیں ہے لباشرین کسی انسان کے لیے انجے کے یوتی یا اللہ کہ دے اس کو اللہ کتابہ کتاب والحکمہ اور حکم و نبوتا اور نبوت ثم پھر یقولا وہ اس کو کہے للناسی لوگوں کے لیے کونو ہو جاؤ عبادن بندے لی میرے من دون اللہ اللہ کے علاوہ ولیکن اور لیکن کونو ہو جاؤ ربانیینا رب والے بما اس سبب کون تم جو تم تھے تعلمون الکتابہ پڑھتے کتاب و بما اور اس لیے کہ کون تم تھے تدرسون اور تم اس کو پڑھا کرتے تھے، سکھایا بھی کرتے تھے اور پڑھا بھی کرتے تھے۔ فرمایا کسی بشر کا کبھی حق نہیں کہ اللہ اسے کتاب اور حکم اور نبوت دے پھر وہ لوگوں سے کہے کہ اللہ کو چھوڑ کر میرے بندے بن جاؤ، لیکن رب والے بنو، اس لیے کہ تم کتاب سکھایا کرتے تھے، اس لیے کہ تم پڑھا کرتے تھے۔ یہ نصرانیوں کے ضمن میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو استغفر اللہ کے معبود بنایا ہوا ہے، حالانکہ وہ ایک انسان تھے جنہیں کتاب، حکمت اور نبوت سے سرفراز کیا گیا تھا، اور ایسا کوئی بھی شخص یعنی کوئی بھی نبی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ اللہ کو چھوڑ کر نعوذ باللہ کہ میرے پجاری اور بندے بن جاؤ، بلکہ وہ تو یہی کہتا ہے کہ رب والے بن جاؤ۔ 1,24,000 پیغمبر تقریباً آئے اور سب نے ایک ہی پیغام لوگوں تک پہنچایا کہ اللہ کی صرف ایک رب کی عبادت کرو، اور سب نے یہی پیغام دیا۔ یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کو اور نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا بنا رکھا تھا، اور ارشاد فرمایا سورۃ توبہ میں، اور یہودیوں نے کہا نعوذ باللہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے، اور نصارہ نے کہا نعوذ باللہ کہ مسیح اللہ کا بیٹا ہے۔ یہ ان کا اپنے منہوں کا کہنا ہے، وہ ان لوگوں کی بات کی مشابہت کر رہے ہیں جنہوں نے ان سے پہلے کفر کیا۔ اللہ انہیں مارے کدھر بہکائے جا رہے ہیں۔ یہود و نصارہ نے اپنے علماء مشائخ کو بھی اپنا رب بنا لیا تھا۔ سورۃ توبہ میں فرمایا انہوں نے اپنے عالموں اور اپنے درویشوں کو اللہ کے سوا رب بنا لیا، اور مسیح ابن مریم کو بھی، حالانکہ انہیں اس کے سوا حکم نہیں دیا گیا تھا کہ ایک معبود کی عبادت کریں۔ کوئی معبود نہیں مگر وہی، وہ اس سے پاک ہے جو وہ شریک بناتے ہیں۔ یہ آیت اس بات پر بھی دلالت کرتی ہے کہ حصول علم اور تعلیم کا تقاضا یہ ہے کہ انسان ربانی بن جائے۔ کسی شخص میں اگر علم اور کتب الہیہ کے پڑھنے پڑھانے سے الہیت کی خصلت پیدا نہیں ہوتی تو یہ مشغلہ وقت ضائع کرنا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے علم سے پناہ مانگی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو نفع نہ دے، اور ایسے دل سے جو اللہ کے لیے نہ جھکے۔ آمین۔ ہم بھی یہی دعا کرتے ہیں کہ ایسا علم جو نفع نہ دے اور ایسا دل جو اللہ کے لیے نہ جھکے، اللہ سے پناہ مانگتے ہیں ہم ایسی چیزوں سے۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔